अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान फोर्ड्स न्यू जर्सी से आपके साथ राब्ते में। मेरे ये वीलॉग अब 10 मिनट का ही हुआ करेगा। पहले 5 मिनट के थे, लेकिन चूँकि ट्विटर पे मुझे ज़्यादा व्यूज़ मिले हैं तो लोगों ने रिक्वेस्ट भी की है। 10 मिनट से ज़्यादा मुझे बात करना बहुत मुश्किल होता है, कंसाइज सी बात होती है। आज मैं 2-3 बहुत ज़बरदस्त आपको केस स्टडीज़ के लिए एग्जांपल्स दूंगा कि ये मामलात है क्या। कल मैं एक ट्विटर स्पेस पे जस्ट एज अ लिसनर चला गया था। मैंने हेडिंग देखी थी, इज़ गॉड मर्सीफुल। तो वो सवाल तो क्या पूछना था कि गॉड है नहीं है, फिर बात होनी थी कि मर्सीफुल है नहीं है। मेरे जैसे बंदे से पूछते जो कहता कि खुदा तो आप हर एक के अंदर बसता है, तो आपने डिसाइड करना है कि मर्सीफुल होना है या शैतानियत से अपने आप को तबाह बर्बाद करना है। ठीक है ना जी। तो खैर, लेकिन उधर मैंने जो बदतमीज़ी देखी, मतलब मैंने वाहियाती देखी, काश कोई मुल्ला शुल्ला उधर होता। उधर वाकई ब्लास्फेमी पे कत्ल करने की ज़रूरत है। वो मैं इस लॉ के बड़ा ख़िलाफ़ हूँ। लोग फरमा रहे थे बड़े फ़ख्र के साथ और तालियां बज रही थी, मुसलमान सारे। एक कह रहा था मैंने फजर की नमाज भी अभी पढ़ी है, जो वो भी पाबशीर उसका था। कह रहे थे कि ये ज़हमतुल आलमीन है। तौबा, रहमतुल आलमीन नहीं, मोहम्मद ज़हमतुल आलमीन थे। अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ठीक है जी। और दूसरा एक ने कहा जी कि उमर तो रोज़े की इफ्तारी लौंडी को फड़का के करते थे। अच्छा, मेरी ये इन मामलात में बड़ी एक मुतफरिद से सोच रही है। मैंने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मुबल्लिग, एक मुबशर, एक दाई, एक पैगंबर का दर्जा दिया है। ना मैं उनकी पूजा पाठ करता हूँ, ना मैं उनकी सेरेमोनियल अकीदत पे बिलीव करता हूँ, और ना मैं फ्रैंकली स्पीकिंग उन्हें ये कहता हूँ जी कि वो सब हमारे लिए नजात का वो बाइस बनेंगे। जन्नत जहन्नम पे मेरा बिलीव भी नहीं है। बट मैं किसी जगह भी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डिसरिस्पेक्ट बर्दाश्त नहीं करता। बेशक नॉट बिकॉज आई एम अ मुस्लिम, बिकॉज ये सारे बड़े लोग जो आए थे ये अपना अपना दर्स दे गए, अपनी अपनी लेगेसी छोड़ गए, अपनी अपनी रोशनी बिखार गए फ्रॉम द स्पिरिचुअल डोमेन। एक्चुअली जो कुछ हो रहा है वो स्पिरिचुअल डोमेन में हो रहा है। इट इज़ नॉट इन दिस वर्डली। ये स्पिरिचुअल डोमेन के किरदार हैं, और सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ स्पिरिचुअल डोमेन में जिसने एक्सेल किया है, द राइटली प्लेस नंबर 1 इन दी माइकल हार्ट्स बुक ऑल्सो इज़ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो एक्सेल कर गए डोमेन पे। मेराज शरीफ बेशक नूर का रोशनी से मिलना था, बॉडी का उधर जाना नहीं था, बट वो रोशनी मिल गई थी। वो पहुंच गए उधर जिधर मैं पहुंचाने के लिए आप सबको कहता हूँ। हाँ, मैं सवाए मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद के, उस बदतमीज़ खबीस शख्स के जो टट्टी में मरा, उसके सिवा मैं सब लोगों को, सब मज़ाहिब को बहुत इज्जत देता हूँ। एक मॉरल बैकग्राउंड आपने जाना है, बियॉन्ड मॉरल, बियॉन्ड रिलीजियस स्पेक्ट्रम आपने ऑपरेट करना है अपनी रूहानियत को कारफरमा लाने के लिए। मैं वो शख्स हूँ जो कहता हूँ कि रूहानियत को मादा परस्ती पे, इस मादी गंदी बॉडी पे एच दें, शाइन करवाएं इस बॉडी को, एंड यू विल विन। यही दुनिया जन्नत होगी। दुनिया बहुत खूबसूरत है। लाइफ इज़ अ ब्लिस। आप क्यों मरने से घबराते हैं? इसलिए नहीं घबराते कि आप कन्विंस्ड है कि आपको कब्र में कोड़े पड़ेंगे। नो, नॉट एट ऑल। इधर आप मजे लूट रहे हैं जनाब। ये बड़ी ज़बरदस्त लाइफ है, रोशनी रोशनी के साथ मिल जाएगी मरने के बाद। 2-3 बातें बताऊं। एक वर्ल्ड का छठा रिचेस्ट पर्सन है, बिलियनियर है, एलिस। वो ओरेकल का मालिक होता था। उसने एक आइलैंड हवाई में ख़रीद लिया। हवाई में छोटे छोटे आइलैंड है। कल वो आइलैंड पे अपनी ओवर स्पीडिंग कर रहा था, तो उसको उन्होंने टिकट दे दिया, पुलिस ने पकड़ लिया। उसने कहा जी मैं आई एम सॉरी, मैं स्पीडिंग कर रहा था, लेकिन मेरे बीवी बच्चों को मैंने जाना था खाने के लिए, लेट हो रहा था। उन्होंने कहा जी नो नो नो।
انہوں نے رجسٹریشن پوچھی اس کے پاس، سوری لائسنس پوچھا، ہی ڈidn't ہیو ڈرائیونگ لائسنس ایون کیرنگ ود ہم. انہوں نے اسے سائٹیشن دے دی. سائٹیشن ہوتی ہے کہ کرمنل چارج ہے، ٹھیک ہے جی، کہ آپ نے یہ کیا ہے. دیکھیں وہ بڑی خبر سپلیش ہوئی کہ وہ تو مالک ہے جزیرے کا، وہ ادھر ایم پی ریپٹا مارتا ہے، چیک کرے اگر ٹریفک پولیس والا کوئی، اور ریپٹا اٹھا کے بٹ تو مینو جاندا نہیں. اور میں اے ڈی سی جی خوشاب تھا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر، تو میں کئی دفعہ ٹریفک والے کے ساتھ چیکنگ کے لیے چلے جاتا تھا، اپنے ٹریفک پولیس والے. وہ ایک مرسیڈیز پہ بندہ رکا اور تو اس کا ڈرائیور اترا، نمبر پلیٹ نہیں مرسیڈیز کیری کر رہی تھی. تو میں نے کہا کہ اپنا بلاؤ اس کو، مالک کو اندر ادھر لاؤ. تو لو جی مالک صاحب بوس کی پہنے، رولیکس ٹکائی، جھومتے جھامتے آئے. آپ مجھے جانتے نہیں ہیں. میں کہا چپیڑ مارے سے، میں نے اپنے گن مین کو کہا 2 تھپڑ رسید کرے سے، بدتمیزی کر رہا ہے آفیسر سے. اور پتہ لگا جی کہ وہ اس کی یہ جانتے ہیں جو کہہ رہا تھا نا، وہ تھانے بناتا ہے، وہ خوشاب میں پولیس کے تھانے اپنی جیب سے بناتا ہے. اس میں بھی خبر سن لیں کہ جناب یو پین آئی وی لیگ یونیورسٹی ہے، اس کے کوئی پروفیسرز نے لکھا بائیڈن کو کہ جناب آپ ایف بی آئی کی چائنا ایسپنائج بند کر دیں. 100 پروفیسروں نے خط لکھا کیونکہ وہ ملینز اینڈ ملینز آف ڈالر یو پین کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، کسی آئی وی لیگ یونیورسٹی پہ نہ اپنے بچے کو نہ بھیجنا. لیٹ می ٹیل یو، میں آپ کو بتا دوں، میں نے اپنی بیٹی کو رٹکرز بھیجا تھا. رٹکرز کو بہت دفعہ کہا گیا تھا کہ آئی وی جوائن کرو، اسٹیٹ یونیورسٹی نے کہا کہ نو. یہ پولوشن ہے. ان کو فارماسوٹیکل والے، وہ ہارورڈ کو وہ ڈرگی وہ والے، اس نے اپنی ویسے یونیورسٹی بھی بنا لی پرڈو نے. وہ اتنا گند ہے یہ لبرل ڈیموکریٹک کیپٹلسٹ سسٹم میں، آپ کو مینیپولیٹ کر کے آپ کو بائی آؤٹ کیا جاتا ہے. ان سے پرہیز کریں. تو جی ایف بی آئی اسپائنیج کرتی تھی، وہ ایف بی آئی کی اسپائنیج بائیڈن نے بند کر دی 6-7 مہینے پہلے یا سال پہلے. اس پہ جناب بڑا ہنگامہ مچا ہوا ہے. آخر میں آئیں جناب جو کچھ بائیڈن صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. آج کا میرا ٹائٹل بھی بلکہ ہے بائیڈن اور بیرک بوائز کی بونگیاں. بائیڈن پکڑا گیا، بائیڈن امپیچ ہونے لگا ہے. میرا دوست بوڈو کہتا ہوتا تھا، جرمنی کا میرا دوست ہے، اسپرچولسٹ، واشنگٹن میں رہتا ہے. وہ کہتا تھا کہ یہ بائیڈن نے امپیچ ہو جانا ہے اور وہ کمالہ بھی کملی سی آ جائے گی، ایک نئی مصیبت. لیکن وہ گیریج میں فائلیں کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹ سے پکڑا گیا ہے. ٹرمپ پہ بڑے ریڈ روڈ کرتے ہوتے تھے. اسٹیبلشمنٹ امریکہ میں ہار گئی ہے. یہ شہباز شریف، نواز شریف وغیرہ تو آگ لگاتے تھے نا، ان کو تو یہ خیال ہی نہیں آیا کہ یہ ریکارڈ اٹھا کے امریکہ ذرا ایڈوانسڈ ہے، وہ اپنے گیریج میں ہی شیر کا بچہ لے گیا. اور آج فاکس نیوز کے اس کو پڑ گئی وہ کالی وائٹ ہاؤس کی کہ جی اس کو کاٹ ہی دیا. اس نے کہا کہ جناب یہ کیسے، اس کو پتہ نہیں تھا. اس نے کہا کیسے نہیں، اب ہم ہم لاگنگ رکھنے لگے ہیں فائل کی، آگے سے لاگنگ، اور رجسٹر ہی نہیں ہوتا تھا، لاگنگ ہی نہیں ہوتی تھی کلاسیفائڈ مٹیریل کی ان دا وائٹ ہاؤس. جو مرضی اسے لیے پھرے. کمال ہے ویسے، لوٹ مار یہ ڈیموکریٹس ڈالتے ہیں. لبرل ڈیموکریٹک کیپٹلسٹ سسٹم جو ہے، سمپل ہو جائیں، اسٹریٹ ہو جائیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ رکاوٹ ہے الیکشن میں. آج کامران نے ٹویٹ کی ہے کہ جناب صاحب ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ اب عاصم منیر لے آئے. عاصم منیر یہ سپورٹنگ عمران ان گورنمنٹس گرانے میں، لیکن عاصم منیر الیکشن نہیں کروانا چاہتا ہے. ٹھیک ہے نا جی، push him for that. آئی ایس آئی اڑی ہوئی ہے، آئی ایس آئی نواز شریف کے ساتھ مل کے گند کر رہی ہے. اپنا بی اسٹریٹ، بی اسپرچول، بی کلین. کلٹ انفلوئنس سے بالکل 1000 میل دور رکھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے